कॉकरोच इकट्ठे हो गए तो सिस्टम उलट देंगे, इससे पहले कुछ करना होगा। तस्लीम करता हूं कि नौजवानों को उनका हक नहीं मिल रहा। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का इकनॉमिक समिट कॉन्फ्रेंस से खिताब। नए सूबों के क़याम का भी नागुज़ीर करार दे दिया। बोले कि जब तक नए यूनिट्स नहीं बनेंगे काम भी नहीं होगा। मौजूदा सिस्टम तबाह हो चुका है, मौजूदा हालात के ज़िम्मेदार यहाँ बैठे लोग भी हैं। वफाक का हाल ये है कि जब बजट बनाते हैं तो खसारे का होता है। वज़ीर आज़म 18 घंटे भी काम कर लें, सिस्टम रीसेट करने तक मामलात बेहतर नहीं होंगे। यौमिया प्राइस पॉलिसी आवाम के लिए अजाब बन गई। हुकूमत का तेल का खेल जारी। कल पेट्रोल 75 पैसे सस्ता किया, आज फिर महंगा कर दिया गया। पेट्रोल की कीमत में 1 रुपये 9 पैसे और डीजल की कीमत में 2 रुपये 42 पैसे इजाफा। पेट्रोल की फी लीटर कीमत 336 रुपये 15 पैसे और डीजल की फी लीटर कीमत 393 रुपये 4 पैसे हो गई। वजारत पेट्रोलियम ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। पेट्रोल की रोज़ाना कीमतों का फार्मूला स्लो पॉइजन करार। सेनेट की कायमा कमेटी बराए पेट्रोलियम के इजलास में सेनेटर्स ने ओगरा को आड़े हाथों ले लिया। कीमतों के नए निज़ाम पर हुकूमत और पार्लियामेंट के आमने सामने। वज़ीर आज़म की कायम करदा पेट्रोलियम प्राइस कमेटी के अरकान ने नए फार्मूले को सराहा तो कायमा कमेटी अरकान ने निज़ाम पर बरस पड़े। सेनेटर सैफुल्लाह अब्दो ने कहा कि ये ऐसे ही है कि बंदा मर रहा हो और उसे महसूस भी ना हो। वज़ीर पेट्रोलियम अली परवेज़ मलिक ने सारा मलबा ओगरा पर डाला और कायम मकाम चेयरमैन ओगरा सफाइयाँ देते रहे। सिक्योरिटी फोर्सेस का बलूचिस्तान के ज़िला खुजदार में इंटेलिजेंस की बुनियाद पर कामयाब ऑपरेशन। बारूदी मवाद से भरी 2 गाड़ियां तबाह कर दी गईं। फितनउल हिंदुस्तान के 4 दहशतगर्द मारे गए। ISPR के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस ने बारूदी मवाद से तैयार 2 गाड़ियां और उनमें सवार दहशतगर्दों की नकलो हरकत को बरवक्त रोका। फौरी और मौसर कार्रवाई के बाद दोनों गाड़ियों को तबाह कर दिया गया। सदर, वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला का सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन। आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन पर डाका डाला गया तो वफाकी हुकूमत की उल्टी गिनती शुरू हो जाएगी। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का अल्टीमेटम। मुजफ्फराबाद में खिताब करते हुए कहा कि मैंडेट चोरी हुआ तो हम तख्त लेने आ जाएंगे। आप क्या चाहते हैं कि पीपल्स पार्टी भी सड़कों पर आ जाए? जान लें हम PTI के मम्मी डैडी नहीं, हमारे पास जियाले हैं जिन्होंने ज़ियाउल हक और मुशर्रफ का मुकाबला किया। नून लीग ने इलेक्शन को जिंदा और मौत का सवाल बना दिया। नून लीग वाले समझ रहे हैं कि कश्मीर में शिकस्त से वफाक में उनकी छुट्टी हो जाएगी। इलेक्शन का बाइकआउट नहीं करेंगे, डट कर मुकाबला करेंगे। PTI को कहता हूं कि बाइकआउट की सियासत छोड़ दे। अमीर जमात इस्लामी हाफिज़ नईमुर रहमान ने नून लीग और PP दोनों को ही फॉर्म 47 की पैदावार करार दे दिया। कहा कि आज़ाद कश्मीर में बिलावल भुट्टो और मरियम नवाज़ एक दूसरे का पोल खोल रहे हैं। खुद तस्लीम कर रहे हैं कि नून लीग सिर्फ 17 सीटें जीती। PDM ने अवाम के साथ शदीद जुल्म किया। कराची में पीपल्स पार्टी को 7 सीटें कैसे मिली? बिलावल भुट्टो अपने फॉर्म 45 सामने लाएं तो सच जाहिर हो जाएगा। MPM एक भी पोलिंग स्टेशन नहीं जीती, लेकिन उसे 15 सीटें दे दी गईं। कराची में बिलावल ने वडेरा शाही कायम कर रखी है। और पाकिस्तान समेत 14 ममालिक ने आबी गुजरगाहों बाबुलमंदब, बहर अहमर, खलीज अदन में जहाज़ों और टैंकरों की हिफाजत के लिए कसीरुल कौमी इत्तेहाद कायम करने की हिमायत कर दी, जिसका सरबराह सऊदी अरब होगा। सऊदी वज़ारत दिफा के ज़ेर एहतमाम 43 ममालिक के सरबराहान, अफवाज, नुमाइंदों और यूरोपीय यूनियन के वफ़द का अहम इजलास। सऊदी मीडिया के मुताबिक तजारती जहाज़ों, तेल बरदार टैंकरों और समंदरी तनसीबात पर बढ़ते हमलों और बैनुल-अक़वामी मईशत को लाहक ख़तरात पर तशवीश का इजहार किया गया। दीगर ममालिक कानूनी मंजूरियों के बाद इत्तेहाद का हिस्सा बनेंगे। कॉकरोच इकट्ठे हो गए तो सिस्टम उलट देंगे, इससे पहले कुछ करना होगा। तस्लीम करता हूं कि नौजवानों को उनका हक नहीं मिल रहा। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का इकनॉमिक समिट कॉन्फ्रेंस से खिताब। नए सूबों के क़याम का भी नागुज़ीर करार दे दिया। बोले कि जब तक नए यूनिट्स नहीं बनेंगे काम भी नहीं होगा।
موجودہ سسٹم تباہ ہو چکا ہے، موجودہ حالات کے ذمہ دار یہاں بیٹھے لوگ بھی ہیں۔ وفاق کا حال یہ ہے کہ جب بجٹ بناتے ہیں تو خسارے کا ہوتا ہے۔ وزیر اعظم 18 گھنٹے بھی کام کر لیں، سسٹم ریسیٹ کرنے تک معاملات بہتر نہیں ہوں گے۔ یومیہ پرائز پالیسی عوام کے لیے عذاب بن گئی، حکومت کا تیل کا کھیل جاری۔ کل پیٹرول 75 پیسے سستا کیا، آج پھر مہنگا کر دیا گیا۔ پیٹرول کی قیمت میں 1 روپے 9 پیسے اور ڈیزل کی قیمت میں 2 روپے 42 پیسے اضافہ۔ پیٹرول کی فی لیٹر قیمت 336 روپے 15 پیسے اور ڈیزل کی فی لیٹر قیمت 393 روپے 4 پیسے ہو گئی۔ وزارت پیٹرولیم نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ پیٹرول کی روزانہ قیمتوں کا فارمولا سلو پوائزن قرار۔ سینیٹ کی قائمہ کمیٹی برائے پیٹرولیم کے اجلاس میں سینیٹرز نے اوگرا کو آڑے ہاتھوں لے لیا۔ قیمتوں کے نئے نظام پر حکومت اور پارلیمنٹ کے آمنے سامنے۔ وزیر اعظم کی قائم کردہ پیٹرولیم پرائز کمیٹی کے ارکان نے نئے فارمولے کو سراہا تو قائمہ کمیٹی ارکان نے نظام پر برس پڑے۔ سینیٹر سیف اللہ اپڑو نے کہا کہ یہ ایسے ہی ہے کہ بندہ مر رہا ہو اور اسے محسوس بھی نہ ہو۔ وزیر پیٹرولیم علی پرویز ملک نے سارا ملبہ اوگرا پر ڈالا اور قائم مقام چیئرمین اوگرا صفائیاں دیتے رہے۔ سیکیورٹی فورسز کا بلوچستان کے ضلع خوزدان میں انٹیلیجنس کی بنیاد پر کامیاب آپریشن، بارودی مواد سے بھری 2 گاڑیاں تباہ کر دی گئیں۔ فتنہ الہندوستان کے 4 دہشت گرد مارے گئے۔ آئی اسپائر کے مطابق سیکیورٹی فورسز نے بارودی مواد سے تیار 2 گاڑیاں اور ان میں سوار دہشت گردوں کی نقل و حرکت کو بروقت روکا۔ فوری اور مؤثر کارروائی کے بعد دونوں گاڑیوں کو تباہ کر دیا گیا۔ صدر، وزیر اعظم اور وزیر داخلہ کا سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین۔ آزاد کشمیر کے الیکشن پر ڈاکہ ڈالا گیا تو وفاقی حکومت کی الٹی گنتی شروع ہو جائے گی، چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا الٹیمیٹم۔ مظفر آباد میں خطاب کرتے ہوئے کہا کہ مینڈیٹ چوری ہوا تو ہم تخت لینے آ جائیں گے۔ آپ کیا چاہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی بھی سڑکوں پر آ جائے؟ جان لیں ہم پی ٹی آئی کے ممی ڈیڈی نہیں، ہمارے پاس جیالے ہیں جنہوں نے ضیاء الحق اور مشرف کا مقابلہ کیا۔ نون لیگ نے الیکشن کو زندہ اور موت کا سوال بنا دیا۔ نون لیگ والے سمجھ رہے ہیں کہ کشمیر میں شکست سے وفاق میں ان کی چھٹی ہو جائے گی۔ الیکشن کا بائیکاٹ نہیں کریں گے، ڈٹ کر مقابلہ کریں گے۔ پی ٹی آئی کو کہتا ہوں کہ بائیکاٹ کی سیاست چھوڑ دے۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے نون لیگ اور پی پی دونوں کو ہی فارم 47 کی پیداوار قرار دے دیا۔ کہا کہ آزاد کشمیر میں بلاول بھٹو اور مریم نواز ایک دوسرے کا پول کھول رہے ہیں، خود تسلیم کر رہے ہیں کہ نون لیگ صرف 17 سیٹیں جیتی۔ پی ڈی ایم نے عوام کے ساتھ شدید ظلم کیا۔ کراچی میں پیپلز پارٹی کو 7 سیٹیں کیسے ملی؟ بلاول بھٹو اپنے فارم 45 سامنے لائیں تو سچ ظاہر ہو جائے گا۔ ایم پی ایم ایک بھی پولنگ اسٹیشن نہیں جیتی لیکن اسے 15 سیٹیں دے دی گئیں۔ کراچی میں بلاول نے وڈیرا شاہی قائم کر رکھی ہے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔